अज़ान ग्रामी कदर पता लगे आओ इमाम बाकिर अलैहि सलाम मेरे पाक नबी दी अहले बैत नबी दी आल दी अजीम हस्ती अल्लाह ने किन्नी शान अता फरमाई आप नु किन्ना मकाम खालिक के कायनात ने अता फरमाया है औलिया कराम नु अल्लाह ने विलायत अता कीती अपनी करामतां विखांदे नहीं ते फिर जिस दर तो वली बनदे ने उस दर दी करामत दा की शान होवेगा गौसे आजम दिया करामतां ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेर दी करामत बाबा फरीद गंजे शकर दिया करामतां ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया दिया करामतां तुसी सुनदे हो आओ मैं दो तीन गल्लां नबी दी अहले बैत दी शान विचों पेश करना चाहुंदा वां नबी दी आल दी इमाम बाकर अलैहि सलाम दियां दो तीन करामतां पेश करना चाहुंदा वां खालिक के कायनात ने मेरे पाक नबी दी आल नू किन्नी शान अता फरमाई एक मरतबा एक बंदा इमाम बाकिर अलैहि सलाम दे कोल आया कहन लगा हुजूर एक सवाल करना चाहना वा आप फरमाया कर की सवाल है कहन लगा अल्लाह दे हक ते बंदे ते बड़े ने कि बंदा अल्लाह दी इबादत करे अल्लाह दा हुक्म मने ओदियां गल्लां नु मने फरमाया बेशक ठीक है फरमाया जदों अल्लाह दियां गल्लां बंदा मन ले फिर अल्लाह दा भी ते ए हक बनदा है कि वो बंदे दा भी हक पूरा करे फरमाया बेशक ठीक गल नहीं कहन लगा फिर ए दसो जिवें अल्लाह दे बंदे ते हक ने बंदे दे भी अल्लाह ते कोई हक है कि नहीं यानी बंदे दी गल भी अल्लाह पूरी करदा है कि नहीं बंदे दी गल भी अल्लाह सुनदा है कि नहीं अगर कोई बंदा कोई गल करे अल्लाह ओदी पूरी करदा है कि नहीं उन्हें जदों ए गल कीती है इमाम बाकिर अलैहि सलाम नु जलाल आया फरमाया बेशक जिवें अल्लाह दा बंदे ते हक है अल्लाह बंदे दी भी सुनदा है बंदा अल्लाह दी सुन के ओदी इबादत करदा है ओदी ताबेदारी करदा है ते एवें अल्लाह भी बंदे दी मनदा भी है ते सुनदा भी है उन्हें आखिया दलील दो इमाम बाकिर अलैहि सलाम ने सामने एक दरख्त खलोता है उस दरख्त वाल उंगल दा इशारा कीता फरमाया अल्लाह भी अपने बंदे दी गल मनदा है बंदे दी गल सुनदा है अल्लाह दा भी बंदे ते हक है अगर अल्लाह दा बंदा दरख्त नु आके कि तू टुर के मेरे कदमां विच आ जा दरख्त टुर के कदमां विच आ जांदा है आप मिसाल दे रहे ने यानी अल्लाह दे बंदे दी ए शान है अगर अल्लाह दा बंदा होवे वो दरख्त नु इशारा करे वो भी जड़ा पुट के जड़ा कड के बाहर आ जावे बंदे दे कदमां विच अजे जुबान तो जुमले कड्डे ने लिखण वाले लिखदे ने ओ दरख्त जिदे वल आपने इशारा कीता है ओने जमीन विचों अपनियां चड़ियां जड़ा कड्डियां जमीन हिली दरख्त हरकत विच आया ओने टुरना शुरू कीता है इमाम बोले फरमाया ठहर जाओ मैं ते अजे तेनू हुक्म नहीं दिता इनू सिर्फ दस रहा वा अजे इनू दस रहा वा तेनू ते मैं आखिया नहीं कि टुर के आओ ओ जिदे हुक्म ते दरख्त भी टुरे ओनू इमाम बाकिर कहंदे ने कौन इमाम बाकिर अलैहि सलाम एक दफा आप मदीना शरीफ तो बाहर गए ने खच्चर ते सवार ने सैर पे करते ने आप ते नाल मुरीदीन भी ने मुरीदा की वेखे आओ जंगली जानवर जिदा ना भेड़िया है एक भेड़िया टुरदा इमाम बाकिर अलैहि सलाम दे करीब आया ते आके आप दे कदमां विच बह गया ते मुंह पेला हिलांदा है सिर पिया हिलांदा है जिवें कोई गल पिया करदा है जदों ओदा मुंह रुकिया इमाम बाकिर अलैहि सलाम फरमाया चल चला जाओ मैं तेरियां दोवें गल्लां कबूल कर लियां ने तेरियां दोवें गल्लां मन लियां ने जदों भेड़िया चला गया है मुरीदा अर्ज कीती हुजूर समझ नहीं आई सानू इंज लगदा सी जिवें भेड़िया कोई गल पिया करदा है फरमाया हां भेड़िए ने दो गल्लां कीतियां ने हुजूर आप की फरमाया कि मैं कबूल कर लिया फरमाया हां भेड़िए ने मैनू आखिया है ए नबी दी आल इमाम बाकिर मेरे
لئی دو دعاواں کرو. میں فرمایا کیڑی دعا کراں؟ کہن لگا پہلی دعا اے کرو کہ جڑی میری بیوی ہے, جڑی میری مادہ ہے, انہوں بچہ ہون والا ہے, دعا کرو اللہ آسانی عطا کرے. میں او دے واسطے دعا کیتی ہے. دوجی نے آکھیا اے امام باقر دعا کرو جدے دل وچ وی تہاڈا پیار ہوے, جدے دل وچ وی نبی دی آل دا پیار ہوے, میری نسل دا کوئی بھیڑیا او دے اتے حملہ نہ کرے. فرمایا میں دوویں دعاواں قبولیاں من کے اللہ دی بارگاہ دعا کیتی ہے. پتہ چلیا او جدی گل بھیڑیا سنے, جیڑا بھیڑیے دی گل سنے, جدے کول دعاواں کران جنگل دا درندہ آوے انہوں امام باقر کہندے نے. کون امام باقر علیہ السلام؟ آپ دا ایک مرید ہے جدا نا ابو البصیر ہے. ابو البصیر اکھاں تو انا ہے, آپ دے کول اٹھن بیٹھن والا. ایک دن انہوں چا چڑھیا, دل وچ ایک گل آئی, کہن لگا اے نبی دی آل ایک عرض کرنا چاہنا ہوں. فرمایا کی گل نہیں؟ کہندا اے امام باقر تواڈے بابا جی جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, کہ میری امت دے جڑے اولیاء نے علماء نے او بنی اسرائیل دے نبیاں وانگوں نے. فرمایا بے شک ٹھیک گل نے. کہن لگا ہے امام باقر جڑے بنی اسرائیل دے نبی نے انہاں دی تے اے شان ہے کہ او مردیاں نو زندہ کر دے سن, او کوڑ دے مریض نو ہاتھ لانا تے مریض نے ٹھیک ہو جانا, انہاں انیاں نو ہاتھ لانا تے اللہ اکھاں عطا کرنیاں. فرمایا بالکل ٹھیک ہے. عرض کردا ہے حضور پھر میرے تے بھی کرم فرماؤ, مینوں بھی اکھاں عطا فرماؤ. آپ فرمایا بے شک. امام باقر علیہ السلام نے ابو البصیر دی جدی اکھاں تو نظر نہیں آندا او دی اکھاں تے اپنا ہاتھ پھیریا تے کہندا ہے ہاتھ پھیرن دی دیر سی زمین و آسمان دی ہر شے مینوں نظر آن لگ گئی, اکھاں میریاں ٹھیک ہو گئیاں. تے امام باقر فرمان لگے ابو البصیر ایک سودا نہیں کردا میرے نال؟ فرمایا جی حضور. فرمایا دو گلاں وچوں ایک گل جڑی تینوں پسند ہے جڑی آکھیں گا وہی تیری منی جائے گی. اکھاں ٹھیک ہو گئی آنا سی, اکھاں ٹھیک ہو گئی اکبر بھائی, نظر آن لگ گیا. حضور کیڑا سودا؟ فرمایا پہلی گل ہے وے اگر تینوں اکھاں پسند نے کہ تو ویکھیں دنیا نو تے ٹھیک ہے, ہن جب تک تیری زندگی ہے تیری اکھ دوبارہ خراب نہیں ہوئے گی. لیکن یہ نال ایک پھر یہ گل ہوئے گی کہ کل جدو قیامت والے دن اٹھیں گا تے حساب کتاب دیں گا تے پھر جو تیرے نال بنے گا جنت یا جہنم وہ تیرا مقدر تیرے عملان دے حساب نال, یعنی حساب کتاب دیں گا تے دنیا وچ مزے کریں گا اکھاں نال ویکھ. تے حضور دوجی گل فرمایا دوجی گل ہے کہ پھر میں دوبارہ ہاتھ پھیرنا اکھاں تیریاں واپس, لیکن جدو قیامت دا دن آئے گا حساب کتاب نہیں ہوئے گا. بغیر حساب کتاب دے تو جنت جائیں گا. 10 کی چاہیے آج کی تھی حضور دنیا میں 10 سال 20 سال زندگی گزار لانگا, اس تو وڈی کیڑی گل ہے نفسا نفسی دا عالم ہوئے گا جتھے کسے نو کسے پوچھنا نہیں, جے اوتے بے حساب و کتاب جنت ٹر جائے اس تو وڈا سچا تے سستا سودا ہی کوئی نہیں. فرمایا جا پھر تینوں نبی دی آل نبی دی اہل بیت امام باقر تیرا ضامن ہے. اکھاں تے ہاتھ پھیریا دوبارہ اکھاں نہ ہوگی انیاں ہو گئی نظر نہیں آ رہا. فرمایا قیامت دا دن ہوئے گا صدقہ نبی دی آل دا بے حساب و کتاب جنت جائیں گا.